अस्सलामुअलैकुम। अफरासियाब मोहल एडवोकेट यूट्यूब चैनल से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमारा आज का मौजू है कीमती पत्थर, जो न सिर्फ आपके लिए दिलचस्प होगा बल्कि हैरान कुन और नई मालूमात से भरपूर भी होगा, जो आपकी इल्मी इस्तेदाद को बढ़ाने में मददगार साबित होगा। मौजू की तरफ बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की बरवक्त इत्तला आपको मिल सके। आइए चलते हैं हमारे आज के मौजू की तरफ। पत्थरों का चुनाव सितारों, बुर्ज या ज़ोडिएक साइन की मुनासबत से किया जाता है। कीमती पत्थर या जेम्स को बीमारियों से शिफा या उनसे बचने, भूत प्रेत या किसी बुरे साए से निजात पाने, दिल की मुराद हासिल करने, सेहतमंदी, दुश्मन से हिफाजत और दीगर बहुत सी वजूहात के सबब पहना जाता है। कीमती पत्थर दुर्रे नजफ है। दुर्रे नजफ सफ़ेद रंग का पत्थर है, जिसके बारे में रिवायत मशहूर है कि वो नजफ में सिर्फ शुहदा के कब्रिस्तान पर पड़ने वाले बारिश के कतरों से बनता है, इसीलिए पानी के बुलबुले की तरह नजर आता है। हजरत इमाम हुसैन का मकबरा इराक के शहर नजफ में वाक़ है। नजफ जहाँ और बहुत सी वजूहात के सबब दुनिया भर में मशहूर है, वहीं यहाँ के कीमती पत्थर भी दुनिया में अपनी मुनफरद पहचान रखते हैं। मकबरे के करीब वाक़ई मार्केट के दुकानदार के बकौल मुहर्रम के महीने में इन कीमती पत्थरों की तलब पूरी करना बाज़ औक़ात मुश्किल होता है। इनकी कीमतें भी आसमान से बातें करने लगती हैं। मरजान ये बेशकीमत पत्थर है क्योंकि इसका जिक्र कुरान पाक और दीगर आसमानी सहीफों में मिलता है। कदीम ज़माने में फ़लस्तीन का शहर तायर इसकी तिजारत के लिए शोहरत रखता था। इसके हसूल के लिए बहरे रोम, बहरे कुल्जुम और हिंद एक ज़माने में मशहूर थे। ये खूबसूरत और जाज़िब नज़र पत्थर होने के बायस बादशाह उमरा के तख्त ताज, जेवरात, नशिस्त व पलंग और शाहाने वक्त के ज़ेर इस्तेमाल दीगर मसनूआत में जड़ा जाता था। सुर्ख रंग का मरजान उम्दा और नफीस समझा जाता था। सफ़ेद और सुर्ख भी मरजान होते हैं। कई तरह की पुरस्रार बातों के बावजूद मुसलमान इसको अपने लिए पाकीज़ा और मुक़द्दस समझते हैं। फेरोज़ा एक कीमती पत्थर है जो कदीम तरीन गैर शफाफ सब्जी माइल नीला रोगनी चमक का हामिल पत्थर है। अंग्रेजी में टर्कोइस कहलाता है। इस पत्थर का आगाज तुर्की से हुआ, इसलिए इसे लफ्ज़ तुर्क से अखज़ किया गया है। ये 3 रंगों में पाया जाता है। फिरोजी सबसे आला, सब्जी माइल हुसैनी और नीला रंग रज़ाक़ी शामिल हैं। सबसे पहले फिरोज़ा पत्थर ईरान के सूबे खुरासान के इलाके मशहद से निकाला गया। फिर इसको तुर्की ले जाकर साफ करके खूबसूरत दीदाज़ेब शक्लों में तैयार किया जाता था। निहायत उम्दा फिरोज़ा ईरान से मिलता है। इसके अलावा फिरोज़ा पत्थर 3000 कबल मसीह से मिस्र इलाके सनाई से निकाला जा रहा है। अमेरिका के शहर कैलिफोर्निया, फ्लोरिडा, सांता, ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान, इंडिया, नेपाल, फ़लस्तीन, पाकिस्तान, तिब्बत, जर्मनी और तुर्किस्तान में पाया जाता है। कीमती पत्थर नीलम यानी सैफायर यूनानी ज़बान के लफ्ज़ सेफेरस से माखूज है, जिसके मानी ताकत के हैं। उर्दू में नीलम, संस्कृत में अंदरनील और अरबी फारसी में याकूत अर्ज़क कहा जाता है। उर्दू में इसको नीलम इसलिए कहा गया है क्योंकि ये ज़्यादातर नीले रंग में दस्तयाब होता है। ये एल्यूमिनियम ऑक्साइड के मादन की एक किस्म है। बुनियादी तौर पर 2 रंगों नीले और पीले में पाया जाता है, माँ सिवाय सुर्ख रंग के भी होते हैं। सबसे ज्यादा मतलूबा रंग खालिस तरंजी नीला है। कुछ नीले और सुरमई नीलम मसनूई रोशनी में सुर्खी माइल या बनफशी सुर्ख रंग की झलक देते हैं। कदीम किताबों में है कि नीलम की 5 अक़साम हैं, जिनके नाम हैं पारशोरत, इससे सुनहरी रुपहली और बिलोरी शुआएं निकलती हैं। रंज केतु, किसी बर्तन में रखने से बर्तन का रंग नीला दिखाई देता है। संगदत्त बहुत ज्यादा चमकदार होता है। गोरतो साइज में छोटा और वजन में भारी होता है। और वनाड़ी सूरज के सामने नीले रंग की शुआएं देता है। इसके ज़खायर वाफिर मिक़दार में अमेरिका की रियासत वाशिंगटन में दरियाफ्त हुए। इसके अलावा अफगानिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, बर्मा, कंबोडिया, चाइना, इंडिया, कीनिया, मलावी, नेपाल, नाइजीरिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, थाईलैंड और वियतनाम में पाया जाता है। डायमंड, जिसे उर्दू में हीरा और अरबी में अलमास कहा जाता है, किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। ये दुनिया का महंगा, खूबसूरत और इंतहाई कीमती पत्थर है। लफ्ज़ डायमंड कदीम यूनानी लफ्ज़
ایڈمس سے اخذ کیا گیا ہے، جس کے معنی حقیقی، ناقابل تبدیل اور مضبوط خالص شے کے ہیں۔ ڈائمنڈ سٹون تمام پتھروں کا بادشاہ کہلاتا ہے۔ ڈائمنڈ کے ذخائر بہت صدیوں پہلے ہندوستان میں دریائے کرشنا، پنار اور گوادری کے پاس ملے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ پتھر قریباً 6000 سال پہلے ہی ہندوستان میں مذہبی امور اور کنداکاری کے اوزار میں استعمال ہوتا آ رہا ہے۔ ہیرے کی جدید تراش اور پالشنگ تکنیک کی وجہ سے 19ویں صدی سے لے کر اب تک اس کی طلب و رسد میں اضافہ ہوا ہے۔ تقریباً دنیا کا 49% ہیرا وسطی اور جنوبی افریقہ سے نکالا جاتا ہے۔ کینیڈا، انڈیا، روس، برازیل، آسٹریلیا، امریکی ریاستوں اور پاکستان میں اسلام آباد میں موجود مارگلا پہاڑی پر ہیرے کے بڑے ذخائر کی موجودگی کے شواہد ملے ہیں۔ زمرد فرانسیسی زبان کے پرانے لفظ ایسمراڈ سے اخذ کیا گیا ہے، جس کے معنی سبز پتھر ہیں۔ ایک انڈین داستان گو کے مطابق ایمرلڈ پتھر کا سب سے پہلے سنسکرت زبان کے لفظ مراکٹا میں ترجمہ کیا گیا، جس کے معنی بڑھتا ہوا سبز رنگ کے ہیں۔ کان سے 1967 کو دریافت ہوا۔ اس کی کانیں کولمبیا، برازیل، افغانستان اور زیمبیا میں پائی جاتی ہیں۔ زیمبیا اس کے ذخائر رکھنے والا دوسرا بڑا ملک ہے۔ بیشتر ممالک جیسا کہ اٹلی، بلغاریہ، کینیڈا، چائنا، فرانس، جرمنی، صومالیہ اور امریکہ میں ذخائر کی نشاندہی ہوئی ہے۔ پاکستان میں سوات کے علاقے سے ملنے والا زمرد پتھر دنیا کا شفاف ترین پتھر مانا جاتا ہے۔ موتی یعنی پرل۔ لفظ پرل فرانسیسی زبان کے لفظ پرلے سے اخذ کیا گیا ہے، جس کے معنی خالص کے ہیں۔ ہندی اور سنسکرت میں اسے موکتا، عربی میں لولو، اردو میں موتی اور فارسی میں مروارید کہا جاتا ہے۔ پتھر کو اکثر سمندر کی ملکہ کہا جاتا ہے۔ یہ پتھر بے شمار رنگوں میں دریافت ہو چکا ہے، جیسا کہ سفید، گلابی، چاندی، کریمی، سبز، بھورا، نیلا، سیاہ، پیلا، سرخ اور جامنی۔ لسانیا اس پتھر کا نام کیٹس آئی اس کے رنگ اور بلی کی آنکھوں سے مشابہت کی وجہ سے ہے، کیونکہ اس پتھر کی پوری سطح پر بلی کی آنکھ کی مانند روشنی کی ایک چھوٹی سی سفید دھاری ہے۔ لسانیا ہندی زبان کا لفظ ہے۔ سنسکرت میں یہ ویدر یا مانی، ہیم ویدرویا، کیتورتنا، وید وراجا اور دالکشا کے نام سے مشہور ہے۔ اس پتھر کو کرائسوبیرل بھی کہتے ہیں، جو کہ یونانی زبان کے لفظ کرائسوس سے اخذ کیا گیا ہے، جس کے معنی سفید قیمتی دھات کے ہیں۔ یہ پتھر آتشی چٹانوں کے پگھلنے کے عمل سے وجود میں آتے ہیں۔ ان پتھروں کو 19ویں صدی میں اس وقت زیادہ شہرت ملی جب پرنس آرتھر آف ڈکس ریجن نے اس پتھر کی انگوٹھی اپنی منگنی میں استعمال کی۔ ٹوپاز جسے اردو میں پکھراج کہتے ہیں، ایلومینیم دھات اور ایک بے رنگ گیس فلورین کا مرکب ہے۔ یہ پتھر ہیرے سے مشابہت رکھتا ہے۔ لفظ ٹوپاز عام طور پر قرون وسطی کی فرانسیسی زبان کے لفظ ٹوپیز سے نکلا ہے، جس کے معنی ہے چمکیلا پتھر۔ سنسکرت زبان کے لفظ ٹوپیز سے بھی اس لفظ کو ماخوذ کیا گیا ہے، جس کے معنی گرمائش اور آگ کے ہیں۔ تحقیق کے مطابق سب سے پہلا پکھراج پتھر آج سے ہزاروں سال پہلے بحیرہ قلزم، ریڈ سی میں دریافت کیا گیا تھا۔ اس پتھر کی اہمیت کا اندازہ یوں بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اس پتھر کا ذکر بائبل میں بھی آیا ہے۔ انجیل میں اس پتھر کو لفظ اسیرین سے مخاطب کیا گیا ہے، جس کے معنی روشنی کے ہیں۔ بیشتر ممالک میں براؤن، پیلا، شیری، سرخ اور گلابی پکھراج برازیل اور سری لنکا میں پایا جاتا ہے۔ پاکستان اور روس کے ممالک میں بھی گلابی پکھراج دستیاب ہے۔ زرد پکھراج برازیل، سری لنکا، نائجیریا اور چین میں ملتا ہے۔ 5 قیرات سے زیادہ وزنی گلابی پکھراج پاکستان میں نایاب مانے جاتے ہیں۔ قیمتی پتھر عقیق۔ عقیق پتھر ایک یونانی فلاسفر نے 3ویں یا 4ویں صدی قبل از مسیح کے دوران دریائے ایکیٹس کے ساحلی پٹی سے دریافت کیا تھا، جس کا حالیہ نام دریائے ڈریلو ہے اور یہ اٹلی میں سسلی جزیرہ پر واقع ہے۔ اسی دریا کی نسبت سے اس پتھر کا نام اگیٹ پڑ گیا۔ عقیق سنگ یمانی کی ایک شکل ہے جو کہ رنگ اور بناوٹ کی شاندار قسم کی ہم مرکز تہوں میں بنتا ہے، اس لیے ہر عقیق پتھر کا پیٹرن منفرد ہوتا ہے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی عقیق پہنا کرتے تھے۔ قدیم زمانے میں عقیق بطور تعویذ انتہائی قابل قدر سمجھا جاتا تھا۔ عقیق کے ذخائر برازیل، ارجنٹینا، یوگورائے، میکسیکو، پولینڈ، بوٹسوانا،
भारत, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में मौजूद हैं।